बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका अपना साजिद यज़दानी आपका फिल्मी प्रोग्राम लेकर हाजिर है। आज हम एवेन्यू स्टूडियो में मौजूद हैं। यहाँ हमारी मुलाकात पाकिस्तान फिल्म प्रोड्यूसर्स एसोसिएशन के नौमुंतखब वाइस चेयरमैन फैसल मदनी साहब से हुई। फैसल साहब हमारे अजीज़ दोस्त और सीनियर प्रोड्यूसर हाजी मोहम्मद शफीक चौधरी मोहम्मद शफीक के साहबजादे हैं, जिन्होंने माजी में कई कामयाब फिल्में बनाई और आज भी वो थिएटर इंडस्ट्री और फिल्म इंडस्ट्री से वाबस्ता है। उनके साहबजादे फिल्में बना रहे हैं, ड्रामे भी करते हैं और शो इंडस्ट्री के रोशन चेहरे, और उन्होंने पाकिस्तान फिल्म प्रोड्यूसर एसोसिएशन का इंतखाब जीतकर एक नई तारीख रकम की है। आज हम आपकी मुलाकात करते हैं जनाब फैसल मदनी। फैसल साहब बहुत शुक्रिया, आप हमारे चैनल के लिए तशरीफ लाए। जी, सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ आपकी कामयाबी पर। मैं पूछूंगा कि अगर आप जीत गए हैं तो आपका फिल्मी सनत की सलामती, बका और तरक्की के लिए क्या ख्याल है? सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया अंकल कि आपने टाइम निकाला और मुझे मौका दिया कि मैं फिल्म इंडस्ट्री के बारे में आपसे बात कर सकूं। मेरा मकसद ये है कि जो पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के प्रोड्यूसर्स हैं उनकी पहचान पूरी दुनिया में करवाऊं और दुनिया में लोग जाने कि ये जुल्फ़कार अली माना साहब हैं, ये फैसल मदनी है, ये हाजी शफीक साहब हैं, ये हाजी शेरा साहब हैं, ये चौधरी जाज कामरान साहब हैं और भी जितने हमारे चौधरी लियास पप्पू साहब हैं, ये सब मैं तो आपके हाथों का बच्चा हूँ, आपकी गोद में पला बड़ा हूँ मैं। लोग कम जानते हैं कि हमारा आपस में क्या रिलेशन है। तो फिल्म इंडस्ट्री की बेहतरी के लिए काम करना है जी, फिल्म इंडस्ट्री को मनवाना है पूरी दुनिया में। अच्छी फिल्में प्रोड्यूसर्स को रिक्वेस्ट करनी है कि आप बनाएं, गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करनी है कि प्रोड्यूसर्स को फंड जनरेट करें, प्रोड्यूसर्स को रिस्पेक्ट दें। टैक्स तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा आगे ही ख़त्म है, हमसे टैक्स नहीं लिया जा रहा। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री की बहाली के लिए कोशिश करनी है, पाकिस्तान की जो फिल्म है उसको सिनेमा में प्रॉपर प्लेस दिलानी है। आपकी मैं नॉलेज में एक इजाफा कर दूं, कल मेरी चेयरमैन साहब से मुलाकात हुई थी और वो एक बहुत अच्छा स्टेप ले रहे हैं कि हमारा जितना भी सिस्टम है एसोसिएशन का उसको डिजिटलाइज कर रहे हैं। चेयरमैन साहब जुल्फ़कार अली माना साहब आपकी एसोसिएशन के, हमारी एसोसिएशन के जो चेयरमैन है, उन्होंने कहा है कि आइंदा से हम जो भी काम करेंगे बैंक के थ्रू करेंगे। लाइक आपने फीसिस जमा करवानी है, आप डायरेक्ट बैंक में जाएं, वो जो पीछे घपले वगैरह सारे होते थे ना वो अब नहीं होंगे, बिल्कुल क्लियर, नीट एंड क्लीन, शफाफ है। हाँ जी, शफाफ, सारा काम क्रिस्टल क्लियर होगा। उसके अलावा और भी बड़े अच्छे स्टेप वो ले रहे हैं। वो खुद इंशाल्लाह ताला एक मीटिंग अरेंज कर रहे हैं सारी मीडिया के साथ, तो मैं चाह रहा हूँ कि उनकी जो काविशें हैं वो उनके मुंह से ही बयान हो तो अच्छी लगे। इंशाल्लाह उनसे भी जल्दी मुलाकात करेंगे जी इंशाल्लाह। फिलहाल तो हम आपसे चूंकि बात कर रहे हैं जी, तो आप अपनी भी कुछ कारकर्दगी बताइए कि आप ज़ाती तौर पर क्या कर रहे हैं फिल्म साजी के लिए? मैं फिल्म साजी के लिए ये कर रहा हूँ जी कि मेरी गवर्नमेंट से, मिनिस्टर कल्चर से, मलिक तैमूर साहब से 1-2 मीटिंग्स हुई हैं कि अगर हमें रेलवे स्टेशन पे शूटिंग करनी है तो आपको तो पता है, आप तो माशाल्लाह सीनियर रिपोर्टर है शोबिस के, मोस्ट सीनियर, तो लाखों रुपए जो है वो हमें पे करना पड़ते हैं परमिशन के लिए। मैंने मिनिस्टर साहब को ये रिक्वेस्ट की है कि हमें हॉस्पिटल में शूट करना है, हमें एयरपोर्ट पे शूट करना है, हमें रेलवे स्टेशन पे शूट करना है, या कोई भी गवर्नमेंट की प्लेस है हमें शूट करना है, हमारा रिक्वेस्ट लेटर आता है, आप उसको अप्रूव करें और फ्री ऑफ कॉस्ट हमारी वहाँ पे शूट हो। इसके अलावा हमारे चेयरमैन साहब जो है वो प्लान कर रहे हैं कि हम अपने सिनेमाज, एसोसिएशन के सिनेमाज बनाएं ताकि प्रोड्यूसर को देखें ये फिल्म तो बन गई, उसकी ग्रेडिंग भी हो गई, ये भी हो गई, डिस्ट्रीब्यूशन भी हो गई, लेकिन अब आगे उसमें चलना है सिनेमा। अब हमारे पास सिनेमा ही नहीं है। हमारी सैयद नूर साहब की इतनी बड़ी फिल्म तेरे बाजरे दी राखी, आप जानते हैं, हाई बजट की फिल्म थी और उसको दूसरे दिन कराची वालों ने उतार के प्रिंट हमारे हाथ में पकड़ा दिया कि ले जाए साहब, ऐसे ही। तो ये जो ज्यादतियां हैं ये हमने खत्म करनी है, इसके लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ। इसके अलावा मैं अपने वालिद साहब की एक फिल्म डायरेक्ट कर रहा हूँ, सन ऑफ कश्मीर, उसका पेपर वर्क हम कर रहे हैं। तो मेरे वाले साहब 2 फिल्में बना रहे हैं। हमारा मकसद ये है कि प्रोड्यूसर फिल्म बनाए और प्रोड्यूसर जो फिल्म बनाता है उसको उसका कुछ रिटर्न आए। अगर आप फिल्म बनाते हैं, आपको कुछ रिटर्न आता है तो ऑब्वियसली आप नेक्स्ट प्लान करेंगे। अगर आपको कोई रिटर्न ही नहीं आता, आपको रिस्पॉन्स ही नहीं मिलता, तो आप दूसरी फिल्म क्यों बनाएंगे? आप टीवी की तरफ चले जाएंगे या और किसी कारोबार में चले जाएंगे, फिल्म तो नहीं बनाएंगे। और जितने मेरे अंकल हैं जो नाराज हैं फिल्म इंडस्ट्री से, उनको हम इंशाल्लाह ताला वापस लेके आ रहे हैं कि आप आइए, अच्छा वक्त आ गया है,
اللہ تعالیٰ اور عزت دے بلال اشاری صاحب کو، ان کی فلم نے ایک ٹرینڈ ہی چینج کر دیا ہے، ایک ہوا ہی چینج کر دی ہے انڈسٹری کی. بالکل صحیح. نیٹ فلکس پہ ان کی بڑے اچھے بجٹ میں فلم سیل ہوئی ہے، سینماز نے ان کو بہت پیار دیا ہے، شائقین نے بہت پیار دیا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ ہر دوسری فلم اس طرح ہی بزنس کرے اور اس طرح ہی محبتیں ہم سے بیٹھے سارے پروڈیوسرز جو ہمارے. ایک زمانے میں فیصل بھائی یہاں نگار خانوں میں جب ہم آتے تھے نا تو رونقیں دیکھنے والی ہوتی تھی. آپ نے اپنے بچپن میں دیکھا ہوگا کہ جب آپ اسٹوڈیوز میں آئے تو اسٹوڈیو میں تو ایسی رونق ہوتی تھی. آج ہو کا عالم ہے. اس کو آباد کرنے کے لیے کوئی آپ کی پلاننگ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ اس کو پھر سے آباد کیا جائے اور کس طرح؟ ساجد انکل یہی ہے ایک اور میں اب چیئرمین صاحب کی ہڈن چیزیں آپ کو بتاتا جا رہا ہوں. ہمارے چیئرمین صاحب جو موسٹ سینئر آرٹسٹ ہیں نا، جن میں شان صاحب ہیں اور معمر رانا اور ندیم صاحب، اور ان سب سے ایک میٹنگ کال کر رہے ہیں جس میں وہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ لوگ ہم سے تعاون کریں، جو پروڈیوسرز ہیں ان کو سپورٹ کریں. وہ ایک لمٹ ایڈجسٹ کر رہے ہیں کہ اتنے بجٹ میں آپ ہمیں کچھ موویز دے دیں، اس کے بعد جو نیکسٹ موویز آئیں گی وہ ہم آپ کو بجٹ اور بڑھا دیں گے. دیکھیں یہ نگار خانے انکل یہ فلموں سے ہی چل رہے ہیں، اور تو یہاں پہ میک ڈونلڈ یا KFC اس طرح کی چیزیں تو کھول نہیں سکتے کہ لوگوں کی گہما گہمی ہو جائے. موویز شروع ہوں گی اور پروجیکٹ سٹارٹ ہوں گے تو یہاں پہ پھر وہی آپ کی بات سے مجھے ایک چیز یاد آ گئی کہ 95 کی بات ہے، میں اپنے کچھ دوستوں کے ساتھ آیا تو یہاں پہ مجھے اسٹوڈیو میں انٹر ہونے کے لیے 15 منٹ لگ گئے تھے. اتنا گاڑیوں کا رش ہوتا تھا، گاڑیاں آ رہی ہیں، وہ سیٹ پہ کام ہو رہا ہے، آرٹسٹ آ رہے ہیں. اب تو یہاں پہ بس 1-2 پروڈیوسرز ہی ہیں جو کام کر رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ہوپ فار بیسٹ، امید پہ دنیا قائم ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں. میرے لیے بڑے فخر کی بات ہے کہ میں پاکستان فلم انڈسٹری کا سب سے کم عمر وائس چیئرمین ہوں، اور الحمدللہ میں نے ماسٹرز کی ہے میس کام میں. فلم کی اسٹڈی کو میں نے پڑھا ہے، سب کچھ میں سمجھ رہا ہوں، اور اچھی موویز بنانے کی ہم کوشش کر رہے ہیں. اور ناراض میں نے آپ کو بتایا نا، جیسے جو انکل میرے ناراض، میرے لیے تو سبھی چچا ہے، کوئی تایا ہے، کوئی اس طرح کے میرے رشتے ہیں، کیونکہ میرے والد صاحب آپ نے جیسے بتایا کہ سینئر ترین پروڈیوسر ہیں. بالکل. اور میں آج آپ کی معلومات میں ایک اور اضافہ کر دوں، ویسے تو آپ کو پتا ہوگا میرے والد صاحب پاکستان کے واحد پروڈیوسر ہیں جنہوں نے 4 زبانوں میں فلم بنائی ہے. انہوں نے سندھی بھی بنائی ہے، پشتو بھی بنائی ہے، اردو بھی بنائی ہے، پنجابی بھی بنائی ہے. میرے نالج میں تو ابھی تک نہیں ہے کہ کسی پروڈیوسر نے ایسا کوئی کام کیا ہو. آپ کے نالج میں ہوگا کیونکہ آپ نہیں، آپ ہمارے ناظرین کے لیے ان کی معلومات کے لیے کچھ اضافہ کرتے ہوئے بتا دیں. آپ کے والد صاحب نے آپ کے فیصل مدنی پروڈکشن کے تحت جو فلمیں بنائی تھی جی وہ کون کون سی تھی؟ اس میں جو سندھی انہوں نے بنائی تھی وہ سجاول بنائی تھی، جو پشتو بنائی ہے وہ پختونخوا دبئی کے، وہ دبئی میں پروڈکشن کر کے آئے ہیں. جو پنجابی بنائی تھی ان میں وحشی عورت تھی، جس میں سائمہ کو انہوں نے فرسٹ ٹائم انٹروڈیوس کروایا تھا. وہ اس میں پہلے ان کی ایک مووی لگ چکی تھی، لیکن بعد میں پھر انہوں نے ان کو چانس دیا، وحشی اور ٹائٹل دیا. اس کے بعد پھر انہوں نے جٹ دا ویر بنائی. ڈسٹریبیوشن میں تو بہت زیادہ فلمیں، اور ایک بلاک بسٹر جو میرے والد صاحب، جو کہ اللہ تعالیٰ کا بارہا شکر ادا کرتے ہیں کہ مسلمان کا پروڈیوسر میں ہوں، جو ایک ورلڈ لیول پہ کشمیر پہ انہوں نے آواز اٹھائی تھی اور کشمیر کے مجاہدین کے لیے اور ماؤں بہنوں بیٹیوں کے لیے جو پروڈکشن کی تھی وہ ان کی مسلمان ماسٹر پیس تھی، اور اسی کا ریمیک اب وہ سن آف کشمیر کے نام سے بنا رہے ہیں. اچھی بات ہے. اس کو آپ ڈائریکٹ کریں گے؟ جی اس کو میں ڈائریکٹ کر رہا ہوں. فلم کی کاسٹ میں کون کون ہے؟ اس فلم کی کاسٹ میں ہمارے پاس شفقت چیمہ صاحب ہیں، ایک نیا لڑکا جو میں فلم بنا رہا ہوں برہان وانی کے کیریکٹر پہ، تو وہ ہم نے پشاور سے سلیکٹ کیا ہے، اور اس کے علاوہ 2 لڑکیاں ٹیلی ویژن سے ہیں. میں نئی کاسٹ کے ساتھ کام کر رہا ہوں کیونکہ میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا کہ چیئرمین صاحب کوشش کر رہے ہیں کہ جو ہمارے سینئر آرٹسٹ ہیں وہ بجٹ میں آ جائیں. ابھی ہم کم بجٹ میں اچھی پروڈکشن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ اچھی فلمیں بنائی جائیں. اور جو ناراض لوگ ہیں جو فلم انڈسٹری سے، آپ بلیو کریں کہ ابھی بھی لوگ چاہت رکھتے ہیں کہ اچھی مووی آئے اور ہم دیکھنے کے لیے جائیں. اب دیکھا نہیں آپ نے حال ہی میں ریلیز ہوئی فلم آئی ہے جی مولا جٹ پہ، دنیا دیکھنے کے لیے آئی ہے. تو لوگ آتے نہیں؟ نہیں یہ لوگ آتے ہیں، لوگ آتے ہیں، کیوں نہیں آتے؟ لوگوں انٹرٹینمنٹ تو چاہیے لوگوں کو. جو فرسٹریشن ہے، جو آج کل حالات ہیں، تو اس میں انٹرٹینمنٹ تو ایک واحد ذریعہ ہے نا آپ کو بہتر توانائی کے لیے، آپ کی بہترین صحت کے لیے. جی بہت شکریہ فیصل بھائی، آپ سے ملاقات ہوئی اور ہماری معلومات میں اضافہ ہوا. ہم اپنے ناظرین کی فسادت سے بتاتے چلیں کہ فیصل صاحب فلمی انڈسٹری کی بحالی اور خوشحالی کے لیے بہت اچھا ذہن رکھتے ہیں اور اچھی سوچ رکھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی دے. اللہ